प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। बात हो रही थी 5 अगस्त यौम इस्तिक़लाल कश्मीर, मकबूजा कश्मीर की आइनी हैसियत ख़त्म की गई और ख़ास तौर पे आर्टिकल 370 और 35A का ख़ात्मा किया गया। ये वो दिन था 2019 5 अगस्त और कश्मीरियों का ये इस्तिक़लाल और मोदी सरकार है जो कि हमेशा से ये जोग्राफियाई लिहाज से भी वहाँ तब्दीलियाँ करना चाह रही थी। और इससे पहले अगर हम कश्मीर की बात करें, मकबूजा जम्मू कश्मीर की, तो वहाँ पे उनके ऊपर जुल्म और तशद्दुद के पहाड़ तोड़े जाते रहे। अब भी यही कुछ हो रहा है वहाँ पे। और इसके हवाले से आज पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ कश्मीरी हैं और ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अवाम हैं, उन्होंने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ यकजहती का इजहार किया। इस पर मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सरदार बशीर खान सदोज़ई साहब, माहिर हैं कश्मीर अमूर के, मुसन्निफ़ हैं, सीनियर तज़कियाकार हैं। सरदार साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको शो में। जी वालेकुम। किस तरह देखते हैं 5 अगस्त के इस इक़दाम को? ये तो चूँकि आज इस दिन की निस्बत से मनाया जा रहा है, लेकिन नॉर्मल भी अगर हम देखें तो हमेशा आप इस वाले से सेमिनार्स, फिर आपकी किताबें भी मौजूद हैं। कश्मीरियों की ज़ाहिर एक पूरी तारीख़ है, जद्दोजहद है, लेकिन ये वो दिन था जब कश्मीर का स्पेशल स्टेटस यानी आर्टिकल 370 और 35A का ख़ात्मा किया गया। अब इस पूरे सिनेरियो को किस तरह देखते हैं और इसका जो मुकदमा है सही मानों में, आप समझते हैं कि वो सही तौर पे पाकिस्तान लड़ने में कामयाब रहा और ख़ुद कश्मीरी? देखें, वो आज का जो दिन है असल में ये हमारी तारीख में बड़ा अफसोसनाक दिन है जी जी। कि भारत की लीडरशिप ने जो उनकी क़यादत थी माजी की, नेहरू ने, उसके बाद यूएनओ में खुद गए और यूएनओ में इस बात का इकरार किया, वायदा किया कि जम्मू कश्मीर के अवाम का जो फैसला करेंगे मुस्तकबिल का, वो उनकी मर्जी का होगा, उनसे मर्जी पूछी जाएगी, इस्तवाल से राय होगा। ये पाकिस्तान और भारत दोनों ने इसको तस्लीम किया था, लेकिन भारत ने वक्त गुजरने के साथ साथ उन सारी करारदादों को इनकार किया और उसे यकसर मुस्तरद किया और कश्मीर पर जो है वो जबरन कब्जा करने की कोशिश की। और कई मराइल में आते आते 5 अगस्त 2019 को कश्मीर का जो एक खुसूसी स्टेटस था और कश्मीर का जो एक कुश्ती जो उसका एक जी जी। सर्टिफिकेट था, उसको उन्होंने ख़त्म किया, भारतीय आइन में जो स्टेटस ख़त्म किया और 35A का जो उनका स्टेटस था वो ख़त्म किया। और उसका असल में मकसद ये है कि वो कश्मीर के अंदर कश्मीर को भारतीय यूनियन की टेरिटरी बनाने के बाद, उस पर कब्जा करने के बाद, उस पर हिंदुस्तान से मुख्तलिफ रियासतों से, मुख्तलिफ सूबों से लोगों को लाके वहाँ आबाद करना चाहते थे, ताकि कश्मीर की जो एक तारीखी हैसियत है, जो उसकी जोग्राफियाई हैसियत है, जी जी, जो उसकी आबादी की जो एक सूरत हाल है, उसको तब्दील किया जाए। और अगर खजाना ख्वास्ता कभी राइश इंटरनेशनल प्रेशर पर राय शुमारी करना पड़े तो वहाँ की आबादी का जो तनासब है वो तब्दील हो, तो उसके लिए मुख्तलिफ रिपोर्टें हैं। चूँकि मकबूजा जम्मू कश्मीर में मीडिया को, सिविल सोसाइटी को और NGOs को काम करने का इजाज़त नहीं है, बिल्कुल, लेकिन उसके बावजूद जो रिपोर्टें आ रही हैं उसमें यह है कि 40 लाख तक उन्होंने जो हिंदुस्तान के मुख्तलिफ लोगों से लाके यहाँ आबाद कर दिए हैं। साबिक फौजी जो है वो जो फौजी 10 लाख फौज उन्होंने जो कश्मीर में आबाद अपना तैनात की हुई है, उसमें से जो लोग रिटायर हो रहे हैं उनको वहाँ कॉलोनियाँ बना रहे हैं, वहाँ DHA बनाई जा रही हैं और तकरीबन 40 लाख लोगों को डोमिसाइल दे के आबाद कर दिया गया। ये एक बहुत बड़ी तादाद है, 2 करोड़। ये बहुत इंपॉर्टेंट नुकता उठाया आपने सरदार साहब। लेकिन इसके ऊपर जब हम कश्मीर की लीडरशिप की बात करते हैं, चाहे वो मकबूजा कश्मीर की हो, आज़ाद कश्मीर की हो, या हमारे जो ओवरसीज़ कश्मीरी हैं, उनका कंट्रीब्यूशन क्या है और वो किस हद तक इसके ऊपर वो काम कर रहे हैं? हम तो आपको देखते हैं, सुनते हैं, आप बड़ी आवाज़ उठाते हैं इसके ऊपर आम दिनों में भी। आपको लगता है कि जो हमारा थिंक टैंक है वो किसी हद तक कामयाब हुआ ये सारी रिपोर्ट्स UN तक पहुंचाने में, आलमी दुनिया को और आलमी मीडिया को अलर्ट करने में कि भारत ये घिनौना खेल खेल रहा है मकबूजा कश्मीर के अंदर?
دیکھو یہ جو کشمیر کی آزادی کی سفارتکاری ہے یا انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ جو گفتگو کا یا جو بھی اس کا طریقہ ہے، یہ پاکستان گورنمنٹ نے اپنی ذمہ داری لی ہوئی ہے. یہ معاہدہ کراچی میں جو آزاد کشمیر گورنمنٹ جو انقلابی گورنمنٹ بنی تھی اس وقت سردار ابراہیم کی قیادت میں، تو سردار محمد ابراہیم خان صاحب صدر تھے، اور یہ حکومت پاکستان اور آزاد کشمیر کی جو گورنمنٹ ہے اس کے درمیان جو معاہدہ ہوا تھا کراچی، اس میں طے ہوا تھا کہ کشمیر کی تحریک آزادی کو بین الاقوامی طور پہ جو سفارتکاری کے تحت جو لوگوں کو یا لوگوں کے ساتھ جو وہ اس کا ذمہ داری پاکستان گورنمنٹ کی، اور وزارت خارجہ اس حوالے سے جو ہمیں جو بتایا جا رہا ہے کہ خاصی محنت کر رہی ہے. ٹھیک. اور اس میں تو آپ لوگ زیادہ باخبر ہیں، بتائیں گے کہ کہاں تک کامیابی ہوئی ہے اور کہاں تک جو ہے وہ ہمیں دیکھیے کوشش تو کی جا رہی ہے، مزید کام لیکن کرنے سردار کی صاحب آپ ضرورت کو ہے. بھی لیکن جی جی جہاں تک کشمیریوں کا تعلق ہے، اور کشمیر میں وہ مقبوضہ کشمیر ہو یا آزاد آزاد کشمیر کشمیر ہو، آزاد کشمیر کی جو لیڈرشپ ہے وہ تو بالکل مقامی ہے، محدود. اور جو مقبوضہ کشمیر کی لیڈرشپ ہے اس میں دو طرح کی، ایک تو وہ بھارت نواز لیڈرشپ ہے جی جن کو جو عمر عبداللہ ہیں، محبوبہ مفتی ہیں، یا اس سے کنسرن کوئی چھوٹی چھوٹی جماعتیں ہیں، وہ تو اس سے باہر ہیں. اور ہماری حریت کانفرنس ہے جو تحریک آزادی کی پشتبان تھی، جس نے یہ جدوجہد کی. حریت کانفرنس کے اکثریت جو لیڈرشپ کی ہے وہ جیلوں میں ہے، اور ان کو جیسے آسیہ اندرابی ہے وہ 120 سال کی قید اس کو سزا دی گئی ہے. بالکل. یاسین ملک ملک کو صاحب نے اب جی یہ عمر قید کی سزا دی گئی ہے، اور اس کو سزا بہت دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. قاسم فختو ہیں ہمارے ڈاکٹر ہیں، وہ 33 سال سے جیل میں ہیں. شبیر شاہ ہیں، اور کئی 10,000 سے زائد لوگ جو ہے وہ لیڈر اور سیاسی کارکن وہ انڈیا کی جیلوں میں ہیں. جیلوں لہذا میں وہ بالکل. تو بات نہیں کر سکتے، اور اس کا ایک چھوٹا سا چیپٹر اسلام آباد میں ہے اور وہ اپنے طور پہ کرتے ہیں. لیکن وہ چونکہ کرتے بھی ہے، ان کو پچھلے یہ دنوں ایک اختیار ڈیلیگیشن نہیں ہے آیا کہ بھی تھا، وہ آپ نے ان کو میکنائز ہوسٹ بھی کیا یہاں کراچی میں. بالکل کوشش کی جا رہی ہوتی ہے. جاننا یہ ہے کہ یہ جو تھنک ٹینک ہے، اور پھر ظاہر ہے آپ کو یاد ہوگا، اور اس پروگرام میں بھی شامل تھا، آپ بھی تھے، راجہ فاروق حیدر صاحب اس وقت پرائم منسٹر تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں کشمیر ڈیسک ہونا چاہیے جو نمائندگی کر سکے پوری دنیا میں. آپ سمجھتے ہیں کہ کشمیریوں کو یہ مقدمہ فرنٹ فوٹ پہ آ کے لڑنا ہوگا اور وہی آواز بنے، پاکستان ان کو سپورٹ کرے؟ یہ ایک آئیڈیا اس وقت فلوٹ ہوا تھا، آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس کو؟ دیکھیں، یہ گورنمنٹ پاکستان کی جو ہے وہ ایک ذمہ داری ہے، یا ان کو سوچنا ہے کہ کشمیر کا جو کاز ہے ان کو ایک کشمیر مضبوط کشمیر پالیسی بنانی چاہیے، جی اور بنانی ہوگی. اور ضیاء الحق نے ایک پالیسی دی تھی، جس سے پالیسی کے تحت جموں کشمیر کے لوگوں نے انڈیا کے ناکو چنے چبا دیے، 1,00,000 بچے شہید کر دیے، نوجوان عورتوں کی عصمتیں لوٹی ہیں. آپ کو جیسے بتایا کہ ہزاروں لوگ جیلوں میں ہیں، بالکل. لیکن پرویز مشرف صاحب نے آ کے اس پالیسی کا ختم کر دیا اور ایک نئی پالیسی دی کہ بھئی ہم اس خطے میں امن لا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں. تو انہوں نے بالکل لا تعلق کر دیا، اور جو ہمارے وہاں مجاہدین لڑ رہے تھے ان سے جو ہے نا بالکل کنارہ کشی کر لی. تو اس ٹھیک. صورت پہ بہت نقصان ہوا. تو یہ اب یہ ہے کہ ذمہ داری یہاں ہمارے پاکستان بالکل کی ٹھیک ہے، یہ ذمہ قیادت کی داری ہے عائد ہوتی ہے، کہ لیکن وہ وقت بھی ختم کشمیر ہو کی رہا پالیسی بنائے. ہے. سردار اس صاحب لیے آپ کی کہ موجودگی کا کشمیریوں فائدہ اٹھاتے ہوئے میں چاہوں گا کہ اس وقت جو آزاد کشمیر کی صورتحال ہے، اور خاص طور پہ راولا کوٹ میں جو لوگ مظاہرین موجود ہیں، بہت کوششیں آپ نے بھی کی، اور آپ ہی کی طرح کے جو اور دانشور ہیں وہ بھی کوششیں کر رہے ہیں کسی طرح افہام و تفہیم سے یہ معاملہ حل ہو. آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ حکومت آزاد کشمیر کو بھی ذرا 2 حصوں میں الیکشن ہو چکے ہیں، ایک حصہ باقی ہے، اور نئی لیڈرشپ نے بھی آنا ہے، پاکستان کی لیڈرشپ سے بھی کیا توقع کر رہے ہیں کہ کیسے اس مسئلے کا حل نکالا جائے اور انسانی جانوں کا ضیاع بھی جو ہو رہا ہے اس کو روکا جا سکے، اور اس مسئلے کا جو بنیادی عوامی حقوق مانگ رہے ہیں ان کو بھی کوئی ان کے حقوق پورے ہوں اور یہ دھرنا جو ہے وہ پرامن طریقے سے منتشر ہو سکے؟ دیکھیں، زیادہ مناسب تو یہ ہے کہ اس کو جو ہے مذاکرات کے ذریعے سارے قضیے کو ختم کر دیا جائے، یا کوئی ایسا طریقہ نکلے کہ باعثی طریقے سے، جیسے کہ حکومت کا ہے کہ وہی ریاست کی ریٹ بحال ہونی چاہیے، بے شک ریاست کی ریٹ بحال ہونی چاہیے، لیکن ہمیں یہ بھی سوچنا ہے کہ جہاں کشمیر جو پاکستان اور کشمیر کا جو مشترک دشمن ہے اس کو کسی جگہ اگر فائدہ ہو رہا ہے تو ہمیں جو ہے یہ اس مسئلے کو کچھ تھوڑے نقصان اور کچھ تھوڑے فائدے کے ساتھ دونوں پارٹیوں کو وہ جوائنٹ آرمی ایکشن کمیٹی کے لیڈرشپ کو پاکستان
गवर्नमेंट हो इनको एक एक कदम पीछे आके, क्योंकि ये दोनों के फायदे में है कि बिल्कुल जम्मू ठीक कह रहे हैं। कश्मीर के लोगों के पास, जम्मू और कश्मीर के लोगों के पास पाकिस्तान के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। और हम चूंकि 78 साल से हमारा जो पूरा ताल्लुक रहा है वो पाकिस्तान के साथ रहा है, और वो मकबूजा कश्मीर के लोग पाकिस्तान की तरफ ही देखते हैं, और ठीक, पाकिस्तानी तो हमारी इसमें उम्मीदों का एक सरदार साहब मरकज है। आप और आपने जहाँ बीच में खुलेआम कोई लिखा गलत भी है, फहमी, खत भी लिखे हैं, कहीं लेकिन गलत मुझे फहमी मैं ये बीच में जानना चाह अगर रहा हूँ पैदा आखिर पे हो भी गई है कि तो उसको खत्म करने के हुकूमत लिए की तरफ से, दो वफाकी तरफा हुकूमत और कोशिश करनी कश्मीर की चाहिए। हुकूमत की तरफ से, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत और वफाकी हुकूमत की तरफ से हट दर्मी क्यों है? ये इतना बड़ा मसला था नहीं, क्या समझते हैं आप? ये तो हुकूमत बेहतर तौर पर बता सकती है कि क्या सूरत हाल है, कौन लोग हैं, क्या हैं, लेकिन मैं ये तजवीज़ दूंगा एज एक मुखलस कश्मीरी नवाज पाकिस्तानी कि हम जो नारा लगाया था अली गिलानी ने, हमें पाकिस्तानी, पाकिस्तान हमारा है, या सरदार कयूम ने कहा था कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, या जहाँ मकबूजा कश्मीर या आज़ाद कश्मीर के लोग पाकिस्तान के साथ जो है वो अपना वो कहते हैं कि हमारा दिल धड़कता है, तो इस सोच के जो लोग हैं उनके लिए बड़े मसाइल पैदा हो जाते हैं। और ख़ास करके हमारे जो 1 लाख नौजवानों ने मकबूजा कश्मीर में कुर्बानी दी है, कुर्बानी दी है, बिल्कुल। और उनके लिए बड़े मतलब वो जो हमारी जद्दोजहद, उस जद्दोजहद को रुकावट पैदा होती है, जहाँ पाकिस्तान के अवाम और जम्मू कश्मीर के अवाम के दरमियान अगर कोई खलिज पैदा हो, तो इस खलिज को बहुत जल्द दूर कर देना चाहिए। और इसकी जो जो बड़े हैं, जो बाइख्तियार हैं, उनकी ज़्यादा जिम्मेदारी है कि वो जो थोड़ा सा आगे बढ़ के इसको ख़त्म करें, ताकि जो एक तनाव पैदा हो गया, एक खिंचाव पैदा हो गया, वो ख़त्म हो। ये कोई बड़ी बात नहीं है। जो बड़े लोग हैं, जो बड़े वो कर सकते हैं इंटेलेक्चुअल हैं, लेकिन वो जो बड़े पोस्टों पे कर हैं, नहीं उनको रहे। खत्म यही करने में यही वो बेइज्जती है जिसका मुजाहरा किया जा रहा है, जो कि बहुत गलत है। बहुत शुक्रिया जनाब सरदार बशीर सदुज़ई साहब, प्रोग्राम में आपने वक्त दिया। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। उम्मीद करता हूँ दीगर प्रोग्राम्स की तरह आज का प्रोग्राम भी आपको पसंद आया होगा। मुझे और अपफ्रंट की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।